नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अज़ीज़ नाज़रीन व सामईन, इस्लामी माशी व माशरती निज़ाम के तहत जो एक सिलसिला शुरू किया गया, उसकी आज ये 13वीं किश्त है। देखिए, आज जो मैं बयान करना चाहता हूँ वो है तालीम के बारे में। जब से पाकिस्तान बना है, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो है, जब से कायम हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह दीन को पढ़ाने वाले हमारे बहुत सारे अदारे जो हैं वो मौजूद हैं। लेकिन बदकिस्मती ऐसी है कि वो दीनी मदारस जो हैं उनको हुकूमत, किसी भी हुकूमत ने पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक किसी भी हुकूमत ने दीनी मदारस की तरफ ज़रा भी गौर नहीं किया। यानी दीन पढ़ाने वाले लोग इस तरह हैं जिस तरह मांगने वाले लोग नहीं होते, यतीम लोग होते हैं, ये हाल होता है। और कई मदारस में मैंने ये हाल देखा है कि वो अपने स्टूडेंट्स को मुख्तलिफ औकात में लोगों के घरों में भेजते हैं खाने के लिए, खाना इकट्ठा करने के लिए। ये एक और बड़ा जुल्म है। जो फंडिंग आती है अरब मुल्कों से बहुत ज़्यादा जाती है, और बाकी भी बहुत सारे अहले खैर हैं जो दीनी मदारस को फंडिंग करते हैं। बदकिस्मती से वो फंडिंग भी सारी की सारी जो बड़े बड़े मौलवी हैं जिनके पेट बहुत बड़े हैं, वो सारे का सारा खा जाते हैं। उनकी जायदादें बेहिसाब हैं, कईयों के प्लाजे हैं, कईयों की बिल्डिंगें हैं। यानी इतने सारे उनके कारोबार खुल चुके हैं कि जो कि आम आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता। हालांकि ये जितनी फंडिंग आती है अरब मुल्कों से जाती है, कुवैत से भी जाती है, हम कुवैत में हैं, हम जानते हैं किस कदर ये फंडिंग जाती है। ये जाती है जो दीनी मदारस में पढ़ने वाले तलबा हैं उनके लिए, और जो उस्ताद उनको पढ़ाते हैं उनके लिए जाती है। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये देखें कि जो हाफ़िज़ कुरान और कारी कुरान दीन पढ़ाते हैं, किसी की 7,000 तनख्वाह होती है, किसी की 8,000, किसी की 10,000। ये क्या मजाक है दीन इस्लाम के साथ। फंडिंग बड़े बड़े मौलवी खा जाते हैं। तालब इल्मों के लिए जाता है पैसा कि उनको वजीफ़ा दिया जाए, सिर्फ उनको रोटी ना दी जाए, उनको उनकी जेब खर्च भी दिया जाए। ये बाकायदा इतना पैसा जाता है। वो पैसा सारे खा जाते हैं क्योंकि गवर्नमेंट इस पर तवज्जो ही नहीं देती। कई जगह पे मदारस जो हैं वो इसी तरह का उनमें घपला चल रहा है। इसके साथ साथ आप अगर थोड़े 20-25 साल पीछे चले जाएं, 30 साल पीछे चले जाएं, तो 30 साल से लेकर आज तक फ़िरका वरीयत में इतना इजाफा हुआ है कि इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। यानी हर फ़िरका जो है वो दूसरे को काफिर कह रहा है। होना तो ये चाहिए था कि जो बच्चे दीनी मदारस से पढ़ के निकलें, वो उनके सीनों में कुरान महफूज होता है, वो किरत से कुरान पढ़ते हैं, उनके पास इल्म होना चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि ये इस्लाम का मतलब है अमन, जिससे किसी को नुकसान ना पहुंचे। लेकिन क्या होता है, बदकिस्मती देखें, सितम ज़रीफ़ी देखें कि अक्सर मदारस से हमारे निकलने वाले जो दीनी तलबा हैं उनके पास अखलाक नाम की बहुत कम चीज़ होती है। बहुत सारों से वास्ता पड़ा है। जब उनको देखते हैं, उनके रवैयों को देखते हैं तो दुख होता है। वो क्यों दुख होता है? उनकी भी गलती नहीं है। उनको जिस तरह से गाइड किया जाता है, जो किताबें पढ़ाई जाती हैं, जो चीज़ें एक दूसरे फ़िरके के बारे में कुफर की पढ़ाई जाती हैं, उसी से उनका सत्यानाश हो जाता है। वो दीन लेकर मदारस से निकलने की बजाय हर फ़िरका जो है वो दीनी तलबा को कुफर के फतवे देकर फारग करता है अपने मदारस से।
یعنی بریلوی ہیں تو ان کے مدرسے سے جو نکلے گا وہ باقی جو تینوں فرقے ہیں ان سب کو وہ کافر اور مشرک کہے گا. جو اہل حدیث کے مدارس سے نکلتے ہیں وہ باقی جو تین بڑے اپنے بڑے جو مسلک ہیں، جو بڑے فرقے ہیں، وہ ان کے لیے کفر کی ڈگریاں لے کے نکلتا ہے. وہ کہتے ہیں وہ سارے ہی کافر ہیں، بس ہم ٹھیک ہیں. اسی طرح شیعہ ہیں، اسی طرح دیوبند ہیں. تو یہ سارے کے سارے جو ہیں ایک عجیب طریقے سے آنے والی نسلوں کو دین پڑھا رہے ہیں. تشدد اتنا آ چکا ہے دین میں کہ دین میں تو تشدد ہونا ہی نہیں چاہیے، سوائے اس کے کہ جہاں تک قوانین کا مسئلہ ہے وہاں پر آ کے کوئی کمپرومائز نہیں ہے. لیکن وہ کمپرومائز ہم کیسے کریں گے؟ دینی مدارس میں تو گورنمنٹ بالکل توجہ ہی نہیں دیتی، اور ملک میں دینی اسلامی قوانین نہیں ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ بہت ساری جماعتیں ہم نے دیکھی ہیں، مذہبی جماعتیں جس میں لبیک سب سے آگے ہے، وہ خود ہی لوگوں کو پکڑ کے سزائیں دینا شروع کر دیتے ہیں. یعنی ایک جنگل جیسا قانون ہے جو اس وقت دینی مدارس میں لوگوں کو پڑھایا جاتا ہے. افسوس کی بات ہے، دین لے کے نکلنا چاہیے، جبکہ دین کی بجائے کفر کے فتوے وہاں سے طالب علم لے کے نکلتے ہیں. اور دوسری ستم ظریفی یہ ہے کہ قرآن پاک کو صرف دینی مدارس میں محض اس لیے پڑھایا جاتا ہے کہ وہ لوگ باہر نکلیں گے، حافظ بنیں گے، تراویاں پڑھائیں گے، فاتح خوانی پہ جا کے قرآن پاک پڑھیں گے بس. اور ان کو اس کے بارے میں قرآن پاک پورا سینے کے اندر ہوتا ہے، لیکن کسی کو یہ نہیں پتا کہ یہ قرآن پاک جو ہمارے سینے میں محفوظ ہے یہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے. اس کی کیا سب سے بڑی وجہ ہے؟ کیونکہ یہ عربی زبان میں ہے اور ہماری زبان اردو ہے. تو جب تک دینی مدارس میں قرآن پاک حفظ کراتے وقت اس کا ترجمہ ساتھ حفظ نہیں کروایا جائے گا، ایک دینی طالب علم کو کیسے پتہ چلے گا کہ وہ جو قرآن اس کے سینے میں محفوظ ہے وہ اس کو کیا کہہ رہا ہے؟ تو یہ ایک سب سے بڑا المیہ ہے جو اس وقت ملک میں جاری ہے. اسلامی معاشی اور معاشرتی نظام میں انشاءاللہ باذن اللہ جتنے بھی اساتذہ اس میں حافظ اور قاری قرآن بچوں کو پڑھاتے ہوں گے وہ گورنمنٹ ملازمین ہوں گے، ان کی نوکریاں گورنمنٹ کی ہوں گی. اور جتنے طالب علم دینی مدارس میں پڑھتے ہوں گے انشاءاللہ تعالی ان کو وظیفے دیے جائیں گے، یعنی جیب خرچ بھی دیا جائے گا. کسی طالب علم کو باہر جا کے مختلف فیکٹریوں سے یا گھروں سے کھانا یا پیسہ مانگنے کی ضرورت نہیں رہے گی. نہ ہی وہ کھلیں اکٹھی کرنے کے لیے جائیں گے، نہ ہی گوشت اکٹھا کرنے کے لیے قربانی پر جائیں گے. یہ ان کا کام نہیں ہے. یہ ایک باقاعدہ وزارت ہوتی ہے جو یہ کام سارے کرتی ہے، وہ مذہبی امور کی وزارت ہوتی ہے، اس میں ملازمین ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ کسی قسم کی کوئی بھی فنڈنگ جو ہے وہ کسی ڈائریکٹ ادارے میں دینی مدارس میں نہیں جائے گی، کسی مولوی کے پاس ڈائریکٹ نہیں جائے گی. جتنی بھی فنڈنگ آئے گی باہر سے ملکوں سے آتی ہے، اندر کے اہل خیر سے آئے گی، کہیں سے جو بھی فنڈنگ آئے گی وہ ساری کی ساری گورنمنٹ کی ڈپارٹمنٹ میں جائے گی، مذہبی امور میں جائے گی. مذہبی امور سے وہ تمام کام چلائے جائیں گے دینی مدارس کے جن کا حق ہونا چاہیے. جو اساتذہ پڑھائیں گے انشاءاللہ باذن اللہ، جو دین پڑھاتے ہوں گے ان کو، جن کے اپنے گھر نہیں ہوں گے ان کو 50% پر گھر جو ہے وہ ریاست پرووائڈ کرے گی. یعنی مثال کے طور پر ایک گھر اگر 30 لاکھ روپے کا ہے تو 15 لاکھ روپیہ جو ہے وہ حافظ یا قرآن جو قاری قرآن ہے وہ یا حافظ جو دین پڑھا رہے ہیں 15 لاکھ روپیہ وہ تھوڑا تھوڑا کر کے انسٹالمنٹ سے گورنمنٹ کو ادا کریں گے. 15 لاکھ روپیہ گورنمنٹ ان کی جگہ پر اپنے پاس سے ادا کرے گی اور ان کو گھر پرووائڈ کرے گی. یہ ہے ان اساتذہ کے لیے جو دینی مدارس میں پڑھاتے ہیں.
इसके अलावा जो इमाम मस्जिद हैं, हर मस्जिद के साथ इमाम मस्जिद के लिए एक बेहतरीन घर बनाया जाएगा इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह, और उसी मस्जिद के साथ एक बेहतरीन दुकान भी बनाई जाएगी। जो इमाम मस्जिद साहब जो हैं उनको उसमें कर्ज़ हसना के मुताबिक पैसा लगा के दिया जाएगा। जब वो नमाज से फारग होंगे तो वो दुकान पे बैठेंगे, अपनी औलाद अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ कमाएंगे, और थोड़े थोड़े पैसे करके जो उनकी दुकान पे लगा दिए जाएंगे वो गवर्नमेंट को वापस कर देंगे। उस पर कोई सूद नहीं होगा, कोई प्रॉफिट नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो ये है वो इज़्ज़त जो होनी चाहिए थी दीन पढ़ाने वालों की और दीन पढ़ने वालों की। रही बात जो दीनी तलबा है, तो इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह उनको दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी दी जाएगी, लेकिन ज़्यादा जो तवज्जो दी जाएगी वो दीनी तालीम पर होगी। वहाँ से निकलने वाले तालिब इल्म जो हैं वो जितने भी शोबा जात हैं पाकिस्तान के रियासत के अंदर गवर्नमेंट के, उन बच्चों को प्रेफरेंस दी जाएगी नौकरी के लिए। यानी आर्मी से लेकर आर्मी, पुलिस और जितने भी डिपार्टमेंट हैं पाकिस्तान के तमाम में दीनी मदारस से फ़ारग होने वाले तालिब इल्मों को वहाँ पे नौकरी दी जाएगी और प्रेफरेंस पे नौकरी दी जाएगी। यानी उनका ख्याल रखा जाएगा। सबसे पहले मेरिट होगा, मेरिट के हिसाब से उनको प्रेफर किया जाएगा। जो दीनी लोग हैं, जो दीनी तालिब इल्म हैं, जैसे ही वो फ़ारग होंगे और वो हर डिपार्टमेंट में अप्लाई कर सकेंगे। आज ये मैं मुकम्मल करना चाहता था लेकिन ये मुकम्मल हुआ नहीं है, तो इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह कल इसको मैं मुकम्मल करूँगा। और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे बेनिफिट हैं जो दीनी मदारस को दिए जाएंगे इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हम सब का हामी व नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद।